बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। दीगर बाकी खबरों से पहले मैं आज की कट एंड रेज़र खबर दे दूँ तो आज बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ ना साइफ़र की जो केस की जो समाअत है उसका आज आगाज़ होने जा रहा है, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की रोशनी में, फ़ैसले की रोशनी में अब फ़र्द जुर्म से नहीं बल्कि दीगर तमाम चीज़ें भी अंडू हो गई, यानी दोबारा से उसका आगाज़ होने जा रहा है। लास्ट टाइम जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हुई थी, जिसमें इमरान खान साहब को पेश नहीं किया गया था, और फिर जज साहब ने कहा था, अबुल असरार ज़ुल्कुरनैन साहब ने, कि वज़ारत कानून अगर जिस तरह का नोटिफिकेशन जारी करेगा तो उसके बाद हम इस जेल में ही इसकी समाअत करेंगे। तो इतना तो हमें पता चल गया था, मगर अभी तक इमरान खान साहब के जो केस है, सैफर का केस, उसके नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। और ज़ाहिर बात है, नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, वज़ारत कानून ने नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं किया। तो जब वो अदालत में जमा होगा तो समाअत होगी। तो मेरा ख्याल है इब्तदा में अदालत जुडिशल कॉम्प्लेक्स में लगेगी, और मे भी पॉसिबल उसकी नेक्स्ट तारीख लग दी जाए अगर आज नोटिफिकेशन वज़ारत कानून ने जारी किया। तो इसलिए शायद 1 घंटे बाद अडियाला जेल में चले जाए, तो लेकिन पहले समाअत जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर ही होगी। उधर फैज़ाबाद धरना केस में ना एहसन इकबाल साहब ने, जो उस वक्त वज़ीर दाखिला थे, उन्होंने भी जनरल फैज़ हमीद साहब को क्लीन चिट दे दी, जो उस वक्त डीजीसी थे। और इससे पहले आप मुस्लिम लीग नून, उनका पूरा सोशल मीडिया, ये तमाम प्रोपेगेंडा लगा हुआ था कि जनरल फैज़ तो गए, अब उनकी कुर्बानी होने वाली है। और इसीलिए नवाज शरीफ साहब भी खामोश हैं कि जनरल फैज़ ऑटोमेटिकली सुप्रीम कोर्ट के हाथों फारिग हो रहे हैं या उनकी तस्लील हो रही है। तो मैं ना ही बोलूँ तो बेहतर है। और मैंने भी एक व्लॉग में कहा था कि अब नवाज शरीफ साहब की जंग जो है ना, वो सुप्रीम कोर्ट लड़ेगी, काजी फायजीसा साहब लड़ेंगे। तो यही कहा जा रहा था कि भाई जनरल फैज़ की कुर्बानी होगी, मगर इनके अपने लोग ही जनरल फैज़ हमीद साहब को क्लीन चिट दे रहे हैं। पहले शाहिद खाकान अब्बासी, उस वक्त के वज़ीर आज़म, उन्होंने भी बयान जब रिकॉर्ड करवाया उस कमीशन के सामने, मैंने कहा मैं 100% ज़िम्मेदारी लेता हूँ जी, मेरे ही कहने पे ये मुज़ाकरात हुए थे, मेरे ही कहने पे मुज़ाकरात की टीम बनी थी, काबीना ने उसकी अप्रूवल दी थी, जिसकी बिना पर ये हुआ था। और अब एहसन इकबाल साहब ने को रात को बुलाया गया कल शाम में उस कमीशन ने, तो अब उसमें जो बयान दिया जी, उसके मिनट सामने आ गए जी। और उसके मुताबिक एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि फैज़ाबाद का धरना ख़त्म नबूवत से नहीं बल्कि ख़त्म हुकूमत से था। टीएलपी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मकसद नून लीग को निशाना बनाना था और गली मोहल्ले की सतह पर फसादात का ख़तरा था, इसलिए ये हमने मुआहदा किया। और मेरे पास ऐसे कोई सबूत नहीं कि उस वक्त आईएसआई इस धरने को कराने में मुलविस हो या जनरल फैज़ उसके पीछे हो। मुआहदा प्राइम मिनिस्टर की मंजूरी से हुआ था, तो और काबीना ने इसकी मंजूरी दी थी इस मुआहदे के हवाले से, और काबीना ने इस बात की मंजूरी दी थी कि जनरल फैज़ हमीद को मुज़ाकराती कमेटी में शामिल किया जाए, जिसकी बिना पर उन्होंने कहा। और हाँ, वो जो पैसे तकसीम करने वाला मामला था उससे मुतल्लिक़ उन्होंने कहा हमें नहीं पता। तो इनके अपने ही मामलात हैं, तो जो इनको क्लियर करते हुए नज़र आ रहे हैं। सर पर क्या बड़ा कुछ जल जाएगा अगर उधर तक पहुँचेंगे। तो बहरहाल मैंने पहले दिन से कहा था कि जनरल फैज़ हमीद को फैज़ाबाद धरने के हवाले से किसी किस्म का कोई छेड़ा नहीं जा सकता, क्योंकि उनकी हर चीज़ की जो मंजूरी है वो उस वक्त की काबीना ने दी थी, उस वक्त के वज़ीर आज़म ने दी थी। और कमीशन में कमीशन के सामने कोई गलत स्टेटमेंट कोई कैसे दे सकता है, फिर को बाकी चीज़ें भी सामने आ जाएंगी। तो जनरल फैज़ हमीद साहब की काबीना ने ही मंजूरी दी थी उस वक्त। अब तो वज़ीर दाखिला ने भी कह दिया, तो अब क्या रह जाता है इस केस के अंदर जाने थे। हाँ, थोड़ा झाड़े जुड़ेंगी ज़रूर सुप्रीम कोर्ट कि भाई आपने बड़ा गैर मेयारी काम किया, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं होना इसके अंदर। उधर इलेक्शन कमीशन 12 कह चुका है, मैं ये नहीं कहता कि अब नहीं होगा, 12 कह चुका था कि 30 नवंबर को ना जो हल्का बंदी है ना, उनकी तफसील शेयर कर दी जाएगी। आज तो 1 दिसंबर हो गई है और अभी तक ताहाल हल्का बंदियों का स्टेटस सामने नहीं आया, जिसकी इशाअत कल होनी थी, बाकायदा बताना कल जाना था। मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं होगा, मगर ये देर हो गया। तो इस टाइम तो हर चीज़ पे बनाम क्वेश्चन मार्क ही लगता है ना कि ये ऐसा है तो फिर ऐसा क्यों, ऐसा है तो ऐसा क्यों हो रहा है। उधर इमरान खान साहब को जेल में सारी तफसीलात तो मिल रही हैं कि उनकी एक अनाउंसमेंट की वजह से कहाँ किधर किस किस की कन्फ्यूजन फैल गई, वकला ही आपस में लड़ पड़े और फिर सोशल मीडिया पर फिर एक धमा चौकड़ी मची हुई है। कोई गौहर साहब की को चेयरमैनशिप मिलने पर काफ़ी एक्सक्यूज़ दे रहे हैं, कोई क्या कर रहा है। तो बहरहाल इमरान खान साहब ने जेल से पैगाम भेज दिया जी तमाम पीटीआई रहनुमाओं को, वकला को और वर्कर्स को, सोशल मीडिया का जो हैंडलर्स हैं उन तमाम को हिदायत जारी की है कि तमाम लोग अब कम से कम पार्टी चेयरमैन पर किसी किस्म की कोई बात नहीं करेंगे,
یعنی بیرسٹر گوہر پر کسی قسم کی کوئی گفتگو نہیں ہوگی اور اختلافی گفتگو یا کنفیوژن پھیلانے والی کوئی بات نہیں کرنی. تو یہ انہوں نے بتا دیا. ہاں ادھر پاکستان تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی کا اجلاس ہے اس کے اعلامیے میں عمران خان صاحب کو بانی چیئرمین کا خطاب دے دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ عارضی طور پر جس دن عمران خان صاحب کا یہ کیس ختم ہوا تو شاہ خانہ کی سزا ختم ہوئی اسی وقت ان کا وہ انٹیکٹ ہو جائے گا جی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. اور پوری کور کمیٹی نے بیرسٹر گوہر پر اعتماد کا اظہار کیا اور بانی چیئرمین اور یہ کہا ہے کہ بانی چیئرمین کی موروثی سیاست کے خاتمے اور پارٹی کو ادارہ بنانے کی توثیق ہوئی ہے. اور ویسے بھی عمیر نیازی جو وکیل ہیں جو اس ملاقات میں تھے جس میں عمران خان صاحب نے بیرسٹر گوہر صاحب کو کہا تھا کہ یہ میری جگہ چیئرمین بنے, جس میں بیرسٹر علی ظفر بھی شامل تھے, اس میں عمیر نیازی بھی شامل تھے. تو عمیر نیازی نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو یہ کہا تھا بیرسٹر علی ظفر نے, اس ملاقات میں وہ خود بھی وٹنس تھے, کہ سر آپ ایسا کریں کہ اپنے خاندان میں سے کسی کو چیئرمین بنا دیں. تو عمران خان صاحب نے کہا نہیں, اس سے میرا اصول بھی ٹوٹے گا اور میرا ویژن بھی بریک ہوگا. میں موروثی سیاست کے خلاف تھا ساری عمر, اگر میں نے اپنی فیملی میں سے ہی کسی کو کر دیا تو پھر یہ تو ان دوسروں میں اور میرے میں کیا فرق رہ جائے گا. تو میں نے اپنے خاندان میں سے کسی بندے کو نامزد نہیں کرنا. تو یہاں تو دو وٹنس بھی آگے اس کو انڈورس بھی کر دیا پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے. اچھا یہ خبر چلی, سب نے سنا سرسری کہ آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ تھی جس کی بنا پر صدر مملکت نے آئین کی 4 ترمیمی آرڈیننس جو منظور کیے آئین پہ تو آرڈیننس منظور کر لی ہیں قوانین, 4 قوانین کی ترمیم کے اوپر. ایک ہے نیشنل ہائی وے اتھارٹی ترمیمی آرڈیننس 2023, دوسرا ہے پاکستان پوسٹل سروس مینجمنٹ بورڈ آرڈیننس, تیسرا ہے پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن ترمیمی آرڈیننس, چوتھا ہے پاکستان براڈ کاسٹ کارپوریشن. یہ آئی ایم ایف معاہدے کے تحت ترامیم کی گئی ہیں, لیکن میرے پاس خبر ہے کہ صدر نے دستخط بھی کر دی ہیں کہ چند ایسے ہیں جس پہ شدید قسم کا اختلاف ہوگا اور وہ آرڈیننس بھی عنقریب آنے والے. ہم دیکھتے ہیں صدر اس ڈرافٹ کے اوپر سائن کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. تو بہرحال صدر کی پوزیشن بھی واضح ہونے کا وقت قریب آنے جا رہا ہے. اور ادھر دوبارہ جو سیفر کیس پہ عمران خان صاحب کی جو سزا ہوئی بھی ہے اس سزا کو کالعدم قرار دینے کے لیے ترمیمی درخواست سپریم کورٹ میں جمع کرا دی گئی ہے. لاسٹ ٹائم بیرسٹر ظفر نے درخواست واپس لے لی تھی کہ ہم نے اس میں تھوڑی ترمیم کرنی ہے, کیونکہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سزائی عمران خان صاحب کی انڈو کر دی تھی, فرد جرم ہی انڈو کر دیا تھا, تو انہوں نے سپریم کورٹ سے جا لے کر یہ درخواست ہمیں واپس دے دی, اس میں ہمیں تھوڑی ترمیم کرنی ہے, وہ دوبارہ جمع کرا دی گئی. اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ اس کو سماعت کے لیے کب منظور کرتا ہے. آخری اور فائنل خبر جی, دانیال عزیز نام تو آپ نے سنا ہوگا, مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں, اور انہوں نے بینڈ بجائی ہے احسن اقبال صاحب کی. اور یہ دانیال عزیز صاحب کو بلدیاتی سیٹ اپ کا کنگ مانا جاتا ہے, اور مشہور زمانہ یہ ایکسپرٹ ہے, مشہور زمانہ پاکستان کی ہسٹری میں کہا جاتا ہے کہ سب سے بہترین بلدیاتی سیٹ اپ پرویز مشرف صاحب لے کے آئے تھے. اس کے روح رواں جو تھے وہ دانیال عزیز صاحب تھے. انہوں نے سارا ملبہ پی ڈی ایم کی حکومت پر یعنی اپنی نون لیگ کی حکومت پر ڈالا, اور اسپیشلی احسن اقبال صاحب سے متعلق بتایا کہ وہ بڑے بڑے تقریر جھاڑیں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے وہ پلاننگ میں تھے یہ اس گورنمنٹ کے اندر, پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں, اور یہ تمام ذمہ داری مہنگائی کی وجہ سے جو شرمندگی اٹھانی پڑ رہی ہے اور اب انتخابی نتائج میں وہ سب اٹھانی پڑے گی, تو اس کی ذمہ داری احسن اقبال کی ہے. اور اگر پارٹی نے احسن اقبال کی اس ناکامی کا نوٹس لیا ہوتا تو اس احسن اقبال کو مستعفی ہونا پڑتا, تو یہاں تک ہے برطرف کرنا پڑتا. تو یہ کوئی برطرفی کا مطالبہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے, یہ بڑی چیز ہے. تو یہ لوگ آپس میں ہی ان کو سب کو بہت اچھے سے پتہ ہے, یہ تھوڑا اسمائل کے ساتھ بڑا وکٹوریس لے کے چل رہے ہیں, ان سب کو پتہ ہے کہ یہ اندر سے کس حد تک کھوکھلا ہو چکی ہیں یہ سیاسی جماعتیں جنہوں نے ریاست بچانے کے نعرے میں اپنی سیاست بھی گوائی اور ریاست کو بھی کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں پہنچایا. ان تمام افراد کے لیے ایک مقام فکر ضرور ہے. یہ کوئی چھوٹے مطالبات نہیں ہے دانیال عزیز کے, بڑے مطالبات ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.